पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल की मौजूदा कीमत 265 रुपये 45 पैसे फी लीटर बरकरार। हाई स्पीड डीजल 6 रुपये महंगा, नई कीमत 284 रुपये 44 पैसे हो गई। लाइट डीजल की कीमत भी 6 रुपये 82 पैसे बढ़ गई, 177 रुपये 80 पैसे मुकर्रर। मिट्टी के तेल की कीमत में 9 रुपये 29 पैसे इजाफा, 194 रुपये 34 पैसे फी लीटर मिलेगा। नोटिफिकेशन जारी। पाक उर्दन ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दौम की मुलाकात। स्ट्रेटेजिक और इक्तिसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। मईशत, दिफा, सेहत और तालीम के मैदान में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। दो तरफा ताल्लुकात मजीद गहरे करने के आज़म का यादा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान और भारत से मुतालिक सूरत हाल से आगाह किया। शाह अब्दुल्ला की इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। खित्ते और आलमी फोरम्स पर मुश्तरका ताउन। 8 अरब इस्लामी ममालिक के साथ करीबी रवाबित बढ़ाने पर इत्तेफाक। मसला फ़लस्तीन पर यकसा मौक़िफ़ का यादा। दोनों मुल्कों के दरमियान मीडिया, सकाफत और तालीम के शोबों में MOU पर भी दस्तखत। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर मौजूद मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। अजब तोहम परस्ती की गजब कहानी। दी इकोनॉमिस्ट की जबानी। बरतानवी जरीदे की बानी PTI से मुतालिक होशरुबा रिपोर्ट सामने आ गई। बुशरा बीबी ने बानी को कहा, शादी हुई तो वज़ीर आज़म बन जाएंगे। बानी PTI ने इक़्तिदार और ताकत के लिए शादी कर ली। सियासत के बजाय तोहम परस्ती पर इन्हिसार किया। फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत का मजबूत तासुर पैदा हुआ। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने लिखा, रियासती अमूर में बुशरा बीबी का फैसला हरफे आखिर समझा जाता था। हसास इदारे से मिलने वाली मालूमात को बुशरा बीबी अपनी रूहानी बसीरत बताती। बानी का तैयारा उनकी इजाज़त के बगैर उड़ान नहीं भरता था। बुशरा बीबी बानी और आर्मी चीफ की मुलाकातों में भी मौजूद रहती थीं। फैज़ हमीद ने बुशरा बीबी को मौसर तरीके से इस्तेमाल किया। साबिक वज़ीर आज़म साथियों की तस्वीर भेजकर चेहरा शनासी कराते। रिपोर्ट में दावा। लिखा, बानी ने बुशरा बीबी के कहने पर वफादार साथियों से दूरी इख्तियार की। बानी के ड्राइवर ने बताया कि सर के गिर्द कच्चा गोश्त घुमाना, लाल मिर्चें जलाना, स्याह बकरे या मुर्गियों के सर कब्रिस्तान में फेंकवाना मामूल था। जहांगीर तरीन ने काले जादू से मुतालिक दावे बानी के सामने उठाए। बुशरा बीबी ने कहा, सफेद कपड़े इसलिए पहने हैं ताकि आप काला जादू करने वाली औरत ना समझें। रिपोर्ट के मुताबिक बानी ने करीबी साथी को हल्फ बर्दारी में शिरकत से सिर्फ इसलिए रोका कि बुशरा बीबी को कोई ख्वाब आया था। बैरिस्टर गौहर ने बुशरा बीबी पर इल्जामात को घटिया करार दे दिया। कानूनी चाराजोई का इंदिया। कहा, बुशरा बीबी घरेलू खातून थी, पहले भी इल्जामात गलत साबित हुए। ऐसे हथकंडों से बुशरा बीबी को तोड़ा नहीं जा सकता। वो तमाम तर कोशिशों के बावजूद बानी के साथ हैं। बरतानवी जरीदा कोई सहीफा नहीं। BBC जैसे इदारे को भी डोनाल्ड ट्रंप से मुआफी मांगना पड़ी। 10 माह तक शवाहिद जमा किए, मालूमात बहुत ज्यादा, सिर्फ वो शाया की जिन्हें साबित किया जा सके। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट की शरीक मुसन्निफा बुशरा तस्कीन की समा से गुफ्तगू। कहा, बुशरा बीबी का वज़ीर आज़म पर मुकम्मल कंट्रोल था। एटमी मुल्क को जादू और अमलियात से चलाया जाता रहा। बुशरा बीबी हुकूमती फैसलों, तकर्रुर और तबादलों समेत हर काम पर इख्तियार रखती थी। सियासी तजर्बे की कमी की वजह से जल्द बेनकाब हो गई। DG ISI ने वज़ीर आज़म को करप्शन के सबूत फराहम किए तो उन्हें रातों रात हटा दिया गया। प्रोग्राम मेरे सवाल में प्लांटेड या पेड स्टोरी के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहा, बैरिस्टर गौहर सबूत दें वरना हम भी अदालत जा सकते हैं। बानी PTI अपने फैसले खुद करते हैं। उनके पीछे बुशरा बीबी नहीं थी। द इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल में हकाइक के दुरुस्तगी के लिए पैगाम भेजा है। बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टू की प्रोग्राम दो टोक में गुफ्तगू। कहा, झूठे इल्जामात PTI के अंदर से फैलाए गए। जो जादू का इल्जाम लगा रहा है वो सबूत दे। हैदराबाद में एक और सानिहा। लतीफाबाद में पटाखे बनाने वाली फैक्ट्री में धमाका, 7 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी, इमारत गिर गई।
حکام کے مطابق غیر قانونی فیکٹری کھیتوں کے درمیان بنائی گئی تھی۔ شدید دھماکے سے قریبی گھروں کو نقصان پہنچا۔ فائر بریگیڈ عملہ 20 منٹ تاخیر سے پہنچا۔ عینی شاہدین کا الزام، آبادی میں غیر قانونی فیکٹری کیسے بنی؟ اجازت کس نے دی؟ مانیٹرنگ کیوں نہیں ہوئی؟ کئی سوالات کھڑے ہو گئے۔ حیدرآباد میں 1 سال پہلے بھی شہری آبادی میں سلنڈر پھٹنے سے 31 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ اسلام آباد کچہری دھماکہ، خودکش جیکٹ رکھنے والا درزی گرفتار۔ ملزم نے 3 دن تک جیکٹ چھپائے رکھی۔ مرکزی سہولت کار کا خوارج سے رابطوں کا اعتراف۔ بمبار کے آن لائن بائک رائڈر کے ذریعے کچہری پہنچنے کی تصدیق۔ بغیر رجسٹریشن سروس دینے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ اسلام آباد خودکش حملے میں افغان دہشت گرد ملوث۔ سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے، کسی کو امن تباہ نہیں کرنے دیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا 2 ٹوک پیغام۔ کیڈٹ کالج وانا کا دورہ، حملہ ناکام بنانے اور کیڈٹس کو ریسکیو کرنے والے اہلکاروں سے ملاقات۔ جرأت اور مہارت کو سراہا۔ درآمدی ٹیکس کی وصولی میں 25% اضافہ۔ معاشی ترقی کی رفتار بہتر ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم کا ٹیکس نظام میں اصلاحات پر جائزہ اجلاس سے خطاب۔ کہا، مثبت رجحانات حکومتی اقدامات کے درست ہونے کا ٹھوس ثبوت۔ ایف بی آر کو جدید، شفاف اور بہتر بنا رہے ہیں۔ شہباز شریف کی ٹیکس چوری روکنے کے لیے ادارہ جاتی اقدامات۔ بڑے شعبوں سے ٹیکس وصولی کے نظام میں خامیاں دور کرنے کی ہدایت۔ جسٹس کریم خان آغا بھی وفاقی آئینی عدالت کے جج بن گئے۔ آئینی عدالت کے چیف جسٹس امین الدین خان نے حلف لیا۔ تقریب حلف برداری میں ججز اور وکلاء کی شرکت۔ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد ایک اور جج مستعفی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا نے استعفیٰ صدر پاکستان کو بھجوا کر چیمبر خالی کر دیا۔ جسٹس شمس کو 2028 میں ریٹائر ہونا تھا۔ ان کے خلاف جنوری میں سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی فائل کیا گیا تھا۔ کراچی کی خواتین کے لیے خوشخبری۔ سرجانی عبداللہ موڑ سے نمائش تک پنک بس سروس کے نئے روٹ کا آغاز۔ شرجیل میمن کا کہنا ہے، سندھ حکومت خواتین کو سہولیات کی فراہمی کے لیے عملی اقدامات جاری رکھے گی۔ لیبیا کے ساحل کے قریب 2 کشتیاں الٹ گئیں۔ 4 تارکین وطن کے ہلاک ہونے کی تصدیق۔ کشتی میں 95 افراد سوار تھے۔ ریسکیو آپریشن جاری۔ اسرائیل نے مزید 15 فلسطینیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کر دیں۔ سعودی عرب کی مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج اور یہودی آبادکاروں کے حملوں کی مذمت۔ عالمی برادری سے اسرائیل کے احتساب کا مطالبہ۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا اسرائیلی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ۔ مشرق وسطیٰ اور غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایران کے جوہری پروگرام پر بھی بات چیت۔ برطانیہ میں کلاؤڈیا طوفان نے تباہی مچا دی۔ ساؤتھ ویلز میں 1 ماہ کی بارش 1 دن میں برس گئی۔ ہنگامی حالت کا اعلان۔ سکول اور دفاتر بند۔ برمنگھم میں بھی سڑکیں تالاب بن گئیں، گاڑیاں بہہ گئیں، درخت اکھڑ گئے۔ میکسیکو میں بدامنی اور کرپشن کے خلاف جین زی کے ارکان سڑکوں پر نکل آئے۔ 50 سے زائد شہروں میں مظاہرے۔ پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ۔ ہیٹرک کا مشن، وائٹ واش کا ہدف۔ پاکستان کا سری لنکا سے ٹاکرا۔ راولپنڈی میں سیریز کا تیسرا اور آخری ون ڈے آج ہوگا۔ گرین شرٹس کی پلینگ 11 میں تبدیلیوں کا امکان۔ اور شاہین آفریدی کی جانب سے زمبابوے اور سری لنکن کھلاڑیوں کے اعزاز میں پرتکلف اشائیہ۔ پاکستانی پلیئرز کی بھی شرکت۔ تینوں ٹیموں کے کھلاڑیوں نے خوشگوار ماحول میں خوب گپ شپ لگائی، مختلف اقسام کے خوابوں کا لطف اٹھایا۔